मैं मोहम्मद अयूब शाद, डायरेक्टर जवाहर जूनियर कॉलेज हाई स्कूल याकूबपुरा कॉलोनी और अलावा AIMIM का पार्टी वर्कर भी हूँ। आप सब तमाम अहलियान महल्ले याकूबपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी हैदराबाद तेलंगाना के सारे मुसलमानों से मुखातिब हूँ कि कल अलविदा जुमा है। हम सबको खास तौर पे जामे निजामिया को फॉलो करना पड़ेगा और सदर मोहतरम आली जनाब नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब के बातों को मद्देनजर रखते हुए घर में नमाज अदा करनी होगी। इसके अलावा ईद की नमाज भी बगैर कोई तकबीर के और घर में पढ़नी चाहिए। मैं आप सबसे गुजारिश करता हूं कि खास तौर पे ख्याल रखें कि आप लोग खरीद फरोख्त को बाहर ना निकले, जितना एहतियात हो सकता एहतियात करें, क्योंकि हम 4th स्टेज पार कर चुके हैं। अब जब ये बारिश आएगी तो हालात कैसे होंगे, ये वबा, ये प्लेग जिस तरीके की लपेट में ले सकता है हमको, उससे एहतियात करना है। और आली जनाब नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब की हिदायत पर जो राशन किट्स दिया जा रहा है हर महल्ले में, हैदराबाद में और दूसरे अजला में, काबिल तारीफ बात है। हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब ने एक रिकॉर्ड कायम किया है। ये किसी को बताने के लिए नहीं, बल्कि मिल्लत का अवाम की मोहब्बत और इंसानियत के नाते जो तकालीफ उठाते हुए ये राशन किट्स को अवाम तक पहुंचाया है, ये काबिल तारीफ बात है। मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं कि जब भी मुहर्रिख 2020 के लॉकडाउन के बारे में लिखेंगे, नकीब मिल्लत बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी साहब और हबीब मिल्लत अकबरुद्दीन अवैसी साहब की बेलौस कारकर्दगी राशन किट्स पहुंचाने की जरूर सुनहरे अल्फाज में लिखी जाएगी। अलावा इसके मौलाना आली जनाब सैयद अहमद पाशा कादरी साहब याकूबपुरा कॉन्स्टिट्यूंसी में जितने राशन किट्स बांटे हैं, मैं नहीं समझता कि शायद ही कहीं और इतने राशन किट्स का इंतजाम हुआ है, क्योंकि जब वो टोकन सिस्टम देकर हर महल्ले में, गली में बांट रहे थे, शिकायत के बाद वो घर घर फिर के बांटे और उनकी खिदमत बेलौस है। सारे याकूबपुरा कॉलोनी ने देखा और वो अपने बीच में घर छोड़कर अब याकूबपुरा में रहने लगे हैं, ताकि अवाम की जो भी तकालीफ है उसको दूर कर सके। साथ ही साथ ये जो GHMC के जो काम हो रहे हैं उसके अंदर भी तेजी से कंप्लीट होने के लिए उन्होंने जोर दिया। प्रिंसिपल सेक्रेटरी अरविंद कुमार साहब से जाकर मिले और रमजान के ड्यूरेशन में जल्द से जल्द कंप्लीट करने के लिए तवज्जो दिलाया। मैं मोहम्मद अयूब शाद, प्रिंसिपल डायरेक्टर जवाहर जूनियर कॉलेज हाई स्कूल, आप सबसे फिर एक बार रिक्वेस्ट करता हूं, इल्तिजा करता हूं कि ईद की नमाज को घर से बाहर ना निकले,
اور جب ہم فرض نماز ہی گھر میں ادا کر رہے ہیں تو یہ جو واجب نماز ہوتی ہے آپ گھر میں پڑھ سکتے ہیں. جامع نظامیہ کے فتویٰ کو فالو کریے, صدر محترم کے انسٹرکشنز کو فالو کریے, اور اسی میں ہماری بھلائی ہے. کیونکہ جب بھی ہم کو ضرورت پڑی تو سارے حیدرآباد کو آپ نے جو مشورہ دیا فائدہ مند رہا. ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ جب کبھی بھی ہمارے کانسٹیٹوئنسی سے شکایت کی گئی حبیب ملت اکبر الدین اویسی صاحب نے 1000 کٹس دلاب کٹے میں, 1000 کٹس یاقوت پورہ میں, اور کئی مرتبہ جب کبھی بھی یہ انسٹرکشن سے جہاں سے بھی فون آ رہا ہے ہم مستحق لوگوں کے بیچ میں جا کر مدد کرے ہیں اور آگے کرتے بھی رہیں گے. اور جناب یاسر عرفات یوتھ آئیکن یاقوت پورہ انچارج صاحب نے بھی بہت اپنی سرمایہ لگا کر زیادہ سے زیادہ کٹس لوگوں میں تقسیم کرے ہیں اور کر رہے ہیں. علاوہ اس کے صادق سراج صاحب بھی اپنے جستجو میں لگے ہوئے ہیں. پھر ہم سب کو یہ دیکھنا ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین نے یہ لاک ڈاؤن میں بہت بڑا کارنامہ انجام دیا ہے, جس کا میں شکر گزار ہوں. اور ہماری یہاں پر کانسٹیٹوئنسی بہت ہی یہاں کے جتنے بھی لوگ ہیں سب شکر گزار ہیں ان کے, کیونکہ یہاں پر یہ نہیں دیکھا جا رہا ہے irrespective آف اینی ریلیجن کاسٹ اینڈ کریڈ یہ مدد ہوئی ہے, اور کہیں مالی امداد سے مدد کی گئی تو کہیں ریشن کٹ سے. اور میں یہ بھی بولنا مناسب سمجھوں گا کہ پکے ہوئے فوڈ پیکٹس تقریباً نقیب ملت اسد الدین اویسی صاحب کے پاس سے اور اکبر اویسی صاحب کے پاس سے سارے یاقوت پورہ کانسٹیٹوئنسی میں ڈیلی ہر کونے کونے میں گلی گلی میں مستحق افراد کو بانٹا جا رہا ہے افطار سے پہلے. اور سارے لوگ اس کے لیے بہت ہی شکر گزار ہے اور دعا دے رہے ہیں. ہمارے پاس کچھ اور نہیں بلکہ ان کو دعا دینے کے لیے ہم یہی کر سکتے ہیں کہ ہم ان کو عمر درازی کی دعا دے سکتے ہیں. اور کیونکہ انہوں نے جو عوام پہ احسان کیا ہے عوام اس کو نہیں بھول سکتی. انشاءاللہ آگے بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا. شکریہ. خدا حافظ. یقیناً اس دنیا میں ہے لاکھوں دولت مند، لیکن جب بات آتی ہے سخاوت کی تب میری مراد الحاج سید حمید الدین صاحب چیئرمین RR گروپ سے ہے. ان کے لیے چند اشعار الطاف کی طرف سے. اللہ کی ایک اونچی شان دیکھیے، اس دور کے ایک اعلیٰ حاتم کو دیکھیے، مظلوم کے کام آئے ریاکاری کے بغیر. سخاوت کی ایک اعلیٰ مثال دیکھیے، مصیبت زدہ لاچار بیواؤں پر اپنی دولت کو ان پر نثار دیکھیے. حیران ہے حکومتیں اور یہ زمانے والے، صرف تنہا انسان کی سخاوت دیکھیے. دیتا ہے یہ ایمان مشورہ، اے الطاف، جنتی کو دیکھنا ہے تو سید حمید الدین صاحب کو دیکھیے. اللہ کی ایک اونچی شان دیکھیے.